ये वीडियो स्पेशल एफसी बलूचिस्तान के लिए और एफसी फ्रंटियर कोर और एफसी केपीके और एफसी साउथ और नॉर्थ के लिए ये वीडियो स्पेशल बना रहा हूँ। अगर आप लोग एफसी बलूचिस्तान से सरकारी मुलाजमीन हैं, हाजिर सर्विस हैं, तो ये वीडियो स्पेशल आप लोगों के लिए। अगर आप अदर सरकारी मुलाजमीन हैं, स्कूल टीचर हैं या और की मुलाजम हैं, तो फिर आप वीडियो स्किप कर दें। आप वीडियो स्किप करके जा सकते हैं, क्योंकि ये जो वीडियो है ये स्पेशल वीडियो एफसी बलूचिस्तान के लिए बनाई जा रही है और बहुत बड़ी खुशखबरी है एफसी बलूचिस्तान के लिए। ये कोई भी यूट्यूब पर नहीं बताता ना ही अपना वीडियो बनाते हैं। ये वैद मेरा यूट्यूब चैनल है, दिल पाकिस्तान एफसी यूट्यूब चैनल, जो आपको अपना जो अपडेट है, लंबा पे लंबा अपडेट हम आपको देते रहते हैं दिल पाकिस्तान एफसी के ऊपर। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना जी, आपको मैं सिंपल सा बता देता हूँ जी। आप लोगों ने यूट्यूब पे जाना है, यूट्यूब पे बाद में आपने लिखना है सर्च पे, ये देख लें जी। आप लोगों ने दिल पाकिस्तान एफसी लिखेंगे, नीचे हम करेंगे सर्च। ये सर्च वाला ऑप्शन आपके सामने नज़र आ रहा है, हम सर्च करेंगे। जब सर्च करते हैं तो सबसे पहले ऊपर आप देख लें, सबसे पहले ऊपर देख लें, ये दिल पाकिस्तान एफसी यूट्यूब चैनल आ गया जी। हमने इसके ऊपर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हम क्लिक करते हैं इसके ऊपर, ये देख लें, इस जगह पे आप लोगों ने क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। ठीक हो गया। इसके ऊपर प्रेस कर लेना है और हम फिर आ जाते हैं ऑल वीडियो के ऊपर। वीडियो के ऊपर क्लिक किया। ये सारी वीडियो वो पड़ी हैं किस तरह। ये मैंने कल एक वीडियो बनाई है जो टेलीनारे पाकिस्तान से बंद होने जा रहा है, पंजाब रेंजर कॉल लेटर के ऊपर बनाई है, और ये अपना एनसीबी की जॉब्स स्टार्ट है, पंजाब रेंजर की मेरिट लिस्ट के ऊपर बनाई है। एफसी बलूचिस्तान साउथ की जो मेरिट लिस्ट मेरे पास आई थी, मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाई है, आप देख सकते हैं। एफसी नॉर्थ की भर्ती स्टार्ट थी, वो भी मैंने वीडियो कवर की इसके अंदर। पाकिस्तान आर्मी की जॉब स्टार्ट है, मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई हुई है, आप चेकआउट कर सकते हैं। अच्छा, हम जाते हैं अपने मौत के ऊपर। किस मौत पे मैं वीडियो लेकर आया हूँ, ये जो पे स्लिप है, मुझे लोगों ने, काफ़ी दोस्तों ने सेंड की हैं। एफसी बलूचिस्तान में जो हाजिर सर्विस लोग हैं जो मेरे ग्रुप के अंदर ऐड हैं, मैं उनके शुक्रगुजार हूँ। उन लोगों ने मेरे ऊपर इतबार किया, ट्रस्ट किया। उन लोगों ने मुझे अपनी स्लिपें सेंड की और मैंने स्लिपें चेकआउट की, मैंने पक्की इनकी मालूमात ले ली। मालूमात लेने के बाद यकीन करें, मैंने खाना अभी तक नहीं खाया। मैंने कहा सबसे पहले मैं वीडियो बना दूँ और खुशखबरी दे दूँ एफसी वालों को। आज तो मुझे यकीन हो गया, जो एफसी वाले जवान हो गए वो डिप्टी डबल ट्रिपल डिप्टी करेंगे, एक एक पाँव पे खड़े होकर डिप्टी करेंगे, कि उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आऊँ। 35% का इजाफा हो गया जी आपकी पे में। जी हाँ, 35% का इजाफा किया गया आपकी पे में। और आप ये मेल जो है वो चेकआउट कर सकते हैं। ये 2378 है ऊपर वाला। ये काफ़ी दोस्त ये भी कह रहे थे ये क्या चीज़ है। ये तो 2378 है ना भाई, ये इनका कोड होता है। ये 2378 हर मेल के ऊपर ये एक ही कोड आता है, 2378। उसके बाद ये कह रहा है जी आल देख लें, एग्रीमेंट आपको दिया गया 2023 में 35% अलाउंस पे इजाफा 800, मतलब देखें 8669 रुपया। इस बंदे का 8669 रुपया पे जो है वो बढ़ गया है। एफसी बलूचिस्तान का जो डेट है वो 1/12/2023 से आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते। अच्छा जी, अच्छा उसके बाद देखें इसकी जो पे है 1/12/2023, मतलब जो 12वां महीना भी स्टार्ट है मेरे दोस्तों। आज 12वें महीने की पता है क्या डेट है, 21 तारीख की। ये लेटेस्ट पे अपना अपडेट है। अच्छा, काफ़ी दोस्त मुझे ये भी कह रहे हैं, जो इनकी यूनिट में जो पे नेक बैठे होते हैं ना, पे नेक को से पूछ रहे हैं, तो वो पता है क्या कह रहे हैं, ये जी पिछले मंथ की आपकी जो है ना ये पे वगैरह सैलरी वगैरह, पिछले मंथ दो आपका 2023 में अलाउंस लगा था ना, तो उस टाइम जो ये सालाना एग्रीमेंट नहीं लगा था, इसलिए दोबारा आपको मेल भेज रहे हैं। अच्छा, इसके दो अपना मैं पहलू बताता हूँ। जो पे नेक बकौल जो कहते हैं वो ये कहते हैं पे नेक साहब भाई, जो इनका पहले जो आप लोगों का जो एग्रीमेंट लगा था एफसी वालों का, उस टाइम आप लोगों को मेल आई थी। जब उस टाइम मेल आई थी, ये लोग अभी दोबारा आपको मेल क्यों भेज रहे हैं? जब उस टाइम इन लोगों ने मेल भेज दिया, बट ठीक है, अभी दोबारा आपको मेल ना भेजें तो आपको दोबारा ये मेल क्यों भेज रहे हैं? इनका कोई जवाब नहीं बनता, क्या समझो। अभी नीचे वाले भाई का देख लें, 8,963 रुपये 1/12/2023 35%। इसका भी ये देख लें, कोड हुई है 2378। अच्छा, नीचे वाला भाई देख लें, ये भी उनका हिसाब जो है 25,110 रुपये इसकी बेसिक पे हो गई। जी हाँ, इस भाई की जो बेसिक पे है आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, 25,110 रुपये हो गई थी। ये 35% ये तो पे लगा। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, जो एक भाई है मेरे बड़े प्यारे अजीज़ भाई हैं, इसका नाम है जी शफकत अली, इसका नाम है जी, मेरे हम नेम है। अच्छा, इनकी जो बेसिक पे थी पहले, इनकी बेसिक पे थी 27,290 रुपये। ठीक हो गया। अच्छा, अभी हम मल्टीप्लाई करते हैं, इसकी पे 27,200 हो गया आपका, जल्ला बाला करे 90 रुपया। अच्छा, ये हम लोगों ने कैलकुलेटर ओपन कर लिया है। कैलकुलेटर ओपन करने के बाद
یہ دیکھیں جو مطلب 9,257 روپے جو پے ہے 35% کے حساب سے آپ کی پے جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. کیا سمجھو مگر آپ کی جو پہلے بیسک پے تھی اس میں آپ جمع کر لیں جی 9,257 روپے آپ جمع کر لیں. اگر آپ ناسلیک ہیں تو آپ کی نوکری جو 12 سے 14 سال ہے آپ اس میں جمع کر لیں. اگر آپ سپاہی ہیں تو سپاہی کی پے بڑی ہے، سپاہی کی پے بڑی ہے جی 8,860 روپے. ملٹی پلائی کر لیں آپ اس میں جب آپ کی پہلی بیسک پے تھی، آپ کی بیسک پے تھی پہلے 23,830 روپے آپ کی بیسک پے جمع. اس میں جمع کریں جی آپ 8,660 روپے. 8,660 روپے ہم نے جمع کیا اور یہ آپ کی بیسک پے بن گئی 32,490 روپیہ آپ کی بیسک پے بن گئی. سپاہی کی بات کر رہا ہوں، کس کے سروس 8 سے 9 سال ہے وہ سپاہی ہے، اس کی اتنی بیسک پے بنتی ہے 32,490 روپیہ سپاہی کی بنتی ہے. اب سپاہی کی لگا لیں. اچھا اس کے بعد ہم جی ایس یو کی کرا لیں. اب ایک ولدار ہے، ولدار کی جو بیسک پے ہے وہ 41,000 ہے. 41,000 اس کی بیسک پے ولدار کی ہے. اس میں ملٹی پلائی کر لیں آپ، اس کی جو رننگ پے بڑی ہے وہ بڑی ہے جی 12,000 روپیہ. 12,000 روپیہ ان کی بڑھ گئی، ان کی رننگ پے جو بڑھ گئی بیسک پے. اس کی بیسک پے ہو گئی 53,000 روپیہ. 53,000 روپیہ ولدار کی پے ہو گئی. اس طرح یہ ان کی پے بڑی ہے. یہ کیا حقیقت ہے؟ یہ بالکل حقیقت نہیں ہے، 100% جھوٹ ہے، بالکل جھوٹ ہے، 100% جھوٹ ہے. کوئی بھی آپ لوگوں کی پے وغیرہ ایف سی والوں کی نہیں بڑھی. وہ پرانا ایگریمنٹ تھا، اس کو ابھی دوبارہ یہ نوٹس بھیج رہے ہیں. یہ اپنا جو ان کی آپ لوگوں نے سلپیں بنائی ہوتی ہے، اپنا جی پی آر اس کو کہتے ہیں ایف سی والے، یہ دوبارہ سلپیں بھیج رہے ہیں اور آپ کو پہلے بتا رہے ہیں بھی ہم 35% جو پرانے والا تھا اس کو ہم لوگ نیو اپنا جی میل بنا رہے، جی میل نوٹس آپ کو بھیج رہے ہیں. جو آپ کا جو بیسک پے سالانہ ایگریمنٹ لگا ہے آپ کا نا، آپ کا سالانہ ایگریمنٹ لگا ناسلیک کا لگا 1,260 روپے. 1,260 روپے کو ملٹی پلائی کر کے آپ اپنی بیسک پے بڑھا سکتے ہیں. آپ کی جو بیسک پے ناسلیک کی ہے وہ بڑی ہے 1,260 روپیہ. 1,260 روپیہ بیسک پے آپ کی جو بیسک پے میں ضم ہو کر آپ جو پے بنی ہے وہ بنی ہے 27,290 روپیہ. ٹھیک ہو گیا. یہ اگر کس کی آپ نوکری 15 سے 16 سال ہے نا، اس کی پے ناسلیک ہے، اس کی پے بڑھ گئی ہے 27,290 روپیہ اس کی بیسک پے ہو گئی ہے. 1,260 روپیہ اس کا خالی سالانہ ایگریمنٹ لگا ہے. اس کے اوپر جو 35% لوگوں نے لگا کر پرانا 35% وہی ان لوگوں نے دوبارہ لگایا جو ایک دفعہ پہلے ان لوگوں نے کاٹ دیا تھا آپ لوگوں کو ایف سی والوں کا، اور کافی رولا بھی ڈالا تھا آپ لوگوں نے ایف سی والوں نے. ہماری تو کٹیں گے وہ ہو گئی ہے، ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. میں نے ایک بھائی کی ویڈیو بھی دیکھی اپنا واٹس ایپ پہ، مجھے کسی دوست نے شیئر کی، میں آپ کو وہ بھی دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں جی، یہ ایک بھائی ہے، آپ ان کی ویڈیو دیکھ لیں. ان لوگوں نے ایک بڑا ٹائٹل لگایا ہوا اوپر جی 2 منٹ 51 سیکنڈ کی پے ویڈیو بنائی ہے بھائی نے. یہ کہہ رہے ہیں جی آپ کی جو پے ہے ہفتے کی 35% بڑھ گئی. 100% جھوٹ ہے، بالکل 100% جھوٹ ہے. آپ کی پے 35% نہیں بڑھی. ٹھیک ہو گیا. میرے جو ذرائع ہیں جو لوگ خبریں دیتے ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں بھی آپ کی پیج وغیرہ کوئی نہیں بڑھی. مزید میں ڈیٹیل کے لیے پتہ چل جائے گا 28 تاریخ کی رات کو انشاءاللہ، جب آپ کو مکمل آپ کی پے آ جائے گی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی پے بڑھی ہے یا نہیں بڑھی ہے. اس کے علاوہ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، ویڈیو شوٹ کی تھی میں نے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، میں آئی تھے کافی دن پہلے بھی ایف سی بلوچستان کو عید گفٹ آئی جی ایف سی کی طرف سے ملے گا اور آپ کو انشاءاللہ ملے گا. وہ ویڈیو میری سچ ہوئی تھی الحمدللہ. آپ کو جو اپنا 35% تھا وہ ملا بھی تھا، لیکن آپ لوگ اس ویڈیو کے نیچے بڑے برے کمنٹس کر رہے تھے. آپ کہہ رہے تھے فیک ہے، فراڈ ہے. کوئی دیکھیں نا پیسے آپ کو 5,000 روپے عیدی ملی، آپ لوگوں نے مجھے دیا نہیں دیا نا، نہیں دیا. آپ لوگوں نے اپنی جیب میں ڈالا، لیکن آپ لوگوں نے کہا فیک. یہ میں نے ویڈیو بنائی تھی، میں بہت بڑی خوشخبری 50% ایف سی کو ملے گا. یہ 50% آپ کو ملا تھا. اس کے بعد میں نے ایک نیچے ویڈیو بنائی تھی، یہ دیکھو جی کے پی کے اینڈ ایف سی بلوچستان گڈ نیوز، آپ کو 10% کی اضافہ ہو گیا. آپ کو 10% کی آپ کی پی میں اضافہ بھی ہوا تھا اور آپ کو 5,000 روپیہ عیدی بھی ملی تھی. لیکن آپ لوگ پھر بھی کہتے ہو آپ ویڈیو فیک بناتے ہو. بھائی میری ویڈیو ریئل ہوتی ہے، کوئی بھی میری ویڈیو فیک نہیں ہوتی. یہ جو ہے یہ جو 35% والا سین ہے یہ 85% سچ ہے اور 15% جھوٹ ہے. 15% جھوٹ ہے. جب تک اس کی حقیقت نہیں پتہ چلے گی میں آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. اس لیے لہٰذا آپ لوگ انتظار کر لیں اپنی پے آنے کا. اپنا خیال رکھیں، نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں.